बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ सैयद हसनैन अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सबसे पहले मैं इमरान खान साहब के स्टेटमेंट के बारे में बात करना चाहूँगा जो उन्होंने दिया है कि इस तरह से तो जानवरों को भी नहीं रखा जाता जैसे मुझे रखा गया है जेल में। इतनी बेगैरत, इतनी बेहिस और इतनी बेहया हुकूमत मैंने आज तक नहीं देखी। इनकी बेगैरती को देखें आप कि उस बंदे को किस तरह से रखा हुआ है कि जिसने अपना सब कुछ इस वतन के लिए, इस मुल्क के लिए कुर्बान किया, और ये लोग जिन्होंने उसको पकड़ा हुआ है ये कहकर खुद को मुहिब्बे वतन कहते हैं कि हम जो है वी आर द पैट्रियट, हमें इस वतन का, हमें इस मुल्क का ख्याल है, और इस मुल्क के एक मुहिब को उन्होंने जेल में डाला। ये कैसी हुकूमती है? ये कैसे मुहिब्बे वतन है आप लोग कि आप लोगों ने उस बंदे के साथ जो सलूक रवा रखा है, जानवरों वाला सलूक, आप लोग इनके अंदर इतनी हया नहीं है कि इतनी आप लोगों के अंदर सेंस नहीं है कि किस तरह से इंसानियत भी इस चीज की आपको इजाजत नहीं दी थी। चले अगर आप मुसलमान नहीं भी है तो मुसलमान, देखिए नाम के मुसलमान आप होंगे, लेकिन इस्लाम जो जिन चीजों की हिदायत करता है उनमें से एक चीज भी आपके अंदर नहीं है, तो फिर आप कैसे मुसलमान हुए? चले अगर आप मुसलमान नहीं भी हैं तो इंसानियत भी इस चीज की आपको बिल्कुल इजाजत नहीं देता कि आप एक बंदे के साथ ऐसे सलूक करें। एक फिर तो वो बंदा भी ऐसा एक खास बंदा है कि जिसने न जाने कैसी कैसी कुर्बानियां दी है इस वतन के लिए जो आपने भी अब तक नहीं दी। और जुल्म के बारे में ये है कि जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ जाए तो मिट जाता है, और इंशाल्लाह एक दिन वो आएगा। इमरान खान साहब ने भी कहा है कि जब रात का वक्त ज्यादा हो जाता है ना, जब बढ़ जाती है रात, अब अंधेरा बढ़ जाता है, जब 12 से टाइम उस तरफ हो जाता है तो समझ लें कि सुबह करीब है। देखिए पाकिस्तान ये वतन आजाद हुआ था ना, ये हमारे लिए हुआ था। ये अगर कायद आज़म ने दिन रात मेहनत करके अगर इस वतन को आजाद किया था तो वो हमारे लिए किया था, ताकि हमारी माँ बहनों की जो इज्जत है वो हिंदुओं और सिखों से महफूज रह सके, वो अंग्रेजों से महफूज रह सके। इसके लिए कायद आज़म ने जद्दोजहद की थी, इसके लिए कायद आज़म ने इतनी बड़ी तहरीक चलाई, इसीलिए कायद आज़म ने अपनी पूरी जिंदगी इसके लिए वक्त की। वरना उनको क्या मसला था, उनको क्या टेंशन थी? लेकिन अफसोस की बात यह है कि इतनी बड़ी तहरीक के बाद, इतना बड़ा मुल्क आजाद करने के बाद, इतनी बड़ी आजादी के बाद हम आज भी आजाद नहीं है। हमें अपने लोगों ने, जो अंग्रेजों के जो पिट्टू हैं, अंग्रेजों के जो इनडायरेक्टली गुलाम हैं, उन्होंने आकर हमारे ऊपर काबिज हो गए और हमारे ऊपर किस तरह के जुल्म कर रहे हैं। यानी आप इससे अंदाजा लगाएं कि हाजी इम्तियाज, एमएनए हाजी इम्तियाज के घर के ऊपर जो 11 अक्टूबर को धावा बोला गया था पुलिस की तरफ से या आर्मी की तरफ से, उसमें उनकी जो भाभी हैं वो क्या कहती हैं कि मेरी 9 साल बेटी के घुटनों से पकड़कर उसको कमरे से घसीट कर बाहर लाया गया, और मेरे जो 11 माह का बच्चा, छोटा बच्चा 11 माह का, उसको बेड से नीचे गिराया गया, और मुझे नंगे पांव, नंगे सर, चादर के बगैर बालों से पकड़कर बाहर घसीट कर लेके आए कमरे से, और नाज़ेबा वीडियोस बनाई, और इस तरह से बाज मुलाजिमीन को जलाया। ये किस तरह की हरकतें हैं? क्या बुज़दिली है ये कि अब इस यहाँ तक एक बात पहुंच चुकी है कि आप अपनी ही लोगों के ऊपर चले, वो तो इंतहा हो गई है ना जुल्म की। लेकिन अब आप इतने बेगैरत हो चुके हैं, इतने बेहिस हो चुके हैं कि आपके अंदर वो मर्दों वाली गैरत ही नहीं रही कि आप अब औरतों के ऊपर हाथ चला रहे हैं, औरतों के ऊपर हाथ उठा रहे हैं। आप कितनी बेहिसी और कितनी बेगैरती है। तारीख में इस तरह की बेगैरती और बेहिसी और जुल्म की मिसाल नहीं मिलती। देखिए मैं एक स्टेटमेंट देख रहा था कि चंगेज खान ने भी इतना तशद्दुद नहीं किया, कम से कम वो भी औरतों का लिहाज कर लेता था, लेकिन आप लोग तो मुसलमानों के नाम पर उससे भी गए गुजरे हैं। आप लोग तो पता नहीं क्या है, क्या कुछ कर रहे हैं आप लोग। क्या ये इसकी आपको इंसानियत इजाजत देता है? नेवर एवर। मगर इससे ये अंदाजा होता है कि आप लोग जानवरों के पैरोकार हैं, इंसान तो आप नहीं है। नाज़रीन, नजम सेठी साहब का एक स्टेटमेंट आया है, उन्होंने कहा है कि राना सनाउल्लाह ने भी कहा है कि इमरान खान साहब का मिलिट्री ट्रायल नहीं होगा, बुशरा बीबी और बहनों को भी आज़ाद कर दिया गया है। इमरान खान साहब की मुलाकातें भी हो गई हैं। ऐसा लग रहा है कि इमरान खान साहब को मनाने की कोशिशें हो रही हैं। कहा जा रहा है कि अब गुस्सा जाने दें। यानी इतनी मिन्नतें आप मिन्नतें कर क्यों रहे हैं? मुझे तो इस बात की समझ नहीं आ रही। मिन्नतें आप इमरान खान साहब के आगे मिन्नतें क्यों कर रहे हैं? वो बंदा आपके ही इस वतन के फलाह बहबूद के लिए खड़ा है, इस वतन की आजादी के लिए खड़ा है, हकीकी आजादी के लिए।
لیکن آپ لوگ کیا ظاہر کر کیا آپ لوگ پاکستانی نہیں ہیں؟ کیا آپ لوگوں کو پاکستانی ماں نے جنم نہیں دیا؟ کیا آپ لوگ کسی پاکستانی گھر میں پیدا نہیں ہوئے؟ کیا آپ لوگ پاکستانی نہیں ہیں؟ کیا آپ کا وطن یہ پاکستان نہیں ہے؟ کہ آپ لوگ جا کر عمران خان صاحب کے سامنے منتیں کر رہے ہیں کہ جی پلیز مان جائیں نا، غصہ جانے دیں، اب ہمیں جو ہے ہمارے ساتھ ڈیل کر لیں، آپ بھی ہماری طرح غلاموں کی طرح زندگی گزاریں، ہمیں مشکل میں نہ ڈالیں۔ آپ کو ڈر کس چیز کا ہے؟ کس سے ڈر رہے ہیں آپ لوگ؟ 60-65 سال کی تو ٹوٹل زندگی ہے، اس میں بھی آپ کسی کی غلامی میں جی رہے ہیں اس کو۔ کیا خدا نے جب آپ کو پیدا کیا تھا یہ کہہ کر پیدا کیا تھا کہ تم نے کسی اور کے نیچے زندگی گزارنی ہے؟ تم اپنے وطن میں، جس کے لیے قائد اعظم نے اتنی متحرک تحریک چلائی تھی، جس کے لیے قائد اعظم نے دن رات محنت کی تھی، تم اپنے وطن میں آج غلام ہو، تو اس سے کیا ظاہر کرنا چاہ رہے ہو؟ اپنے وطن کے لیے اگر عمران خان کھڑے تو اس کا ساتھ دو، اس کے لیے جا کے ادھر منتیں نہ کرو۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ تم جا کر اس کے لیے محنت کرتے کہ خدا کے لیے اس تحریک کو روکو مت، اس تحریک کو بڑھاؤ، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ہم غلامی کی زندگی گزار رہے ہیں، تاکہ ہم بھی اس غلامی سے نکل جائیں۔ کس چیز کی پرواہ ہے آپ لوگوں کو؟ سمجھ سے باہر ہے اس چیز۔ ناظرین، آج ایمان مزاری صاحبہ اور حاجی علی چھٹا کو، ان کے جو ہسبینڈ ہیں، ان کو ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ میں لایا گیا تھا، اور مجھے یہ سوچ کر حیرانگی ہو رہی تھی کہ ان کو بختر بند گاڑیوں میں لے کے آیا گیا تھا۔ یعنی آپ اندازہ لگائیں، مجھے بالکل یہ ان ایکسپیکٹڈ تھا کہ اس طرح بھی ہو سکتا ہے۔ بالکل دہشت گردوں والا سلوک، بالکل دہشت گردوں والا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اپنے لوگوں کے ساتھ پاکستانی کس طرح کا سلوک کرتے ہیں۔ بختر بند گاڑیوں میں اس کو لے کے آ رہے تھے، ایمان مزاری اور حاجی علی چھٹا کو، اور اس کے بعد انہوں نے اس کو جسمانی ریمانڈ کی سزا دی ہے جج نے۔ مجھے حیرت اس بات پہ ہو رہی تھی کہ کس بات پہ انہوں نے یہ سزا دی ہے۔ یعنی عورت کے اوپر ہاتھ بھی اٹھائے پولیس والا، بجائے اس کے کہ پولیس والے کو سسپینڈ کرتے، پولیس والے کو جیل کرتے کہ تم نے کیوں عورت کے اوپر ہاتھ اٹھائے، اس کی تو آپ کو آئین بھی اجازت نہیں دیتا، کس حق سے تم نے عورت کے اوپر ہاتھ اٹھایا۔ بجائے اس کے کہ وہ اس طرح کرتے، انہوں نے عورت اور اس کے ہسبینڈ کے اوپر ہی جسمانی ریمانڈ کرنے کا ان کو حکم دے دیا۔ اس ناانصافی کو دیکھیں آپ، اسلام آباد ہائی کورٹ سے اس قسم کی ناانصافی کی تو امید بالکل بھی نہیں۔ امن احتجاج، پرامن احتجاج، آئین آپ کو کہتا ہے کہ اس کو احتجاج کرنے دو، بولنے دو۔ آرٹیکل 19 میں یہ کہا گیا ہے کہ جو کچھ بول رہا ہے اس کو بولنے دو، اپنی رائے اس کو دینے دو، اس کو اختیار ہے۔ لیکن کیا آپ لوگ دے رہے ہیں؟ آپ لوگ شیلنگ شروع کر دیتے ہیں، آپ لوگ تو گولیاں برسانا شروع کر دیتے ہیں۔ اور اسلام آباد پولیس کی بس یہاں تک اسلام آباد پولیس تگڑی ہے کہ آج پھر سے اسلام آباد میں ایک بینک روبری ہو گئی ہے اور اسلام آباد پولیس تماشا دیکھتی رہی ہے اپنے بندوں کے اوپر نا۔ میں تو یہ سوچ رہا تھا کہ اسلام آباد کی جو پولیس کے جو فرائض ہیں نا، میرے خیال سے کہ محسن نقوی نے، وزیر داخلہ محسن نقوی نے اسلام آباد پولیس کے فرائض کو محدود کر دیا ہے کہ آپ لوگوں نے صرف جو ہے نا، اب آپ کا فرض یہ ہے کہ آپ نے صرف اپنے بندوں کو پکڑنا ہے، اپنے پاکستانیوں کو پکڑنا ہے، اس بندے کو پکڑنا ہے جو ملک کی آزادی کے لیے نکلے، اس بندے کو پکڑنا ہے جس کے ذہن کے اندر عمران خان کا دیا ہوا نظریہ ہو۔ اس بندے کو نہیں پکڑنا آپ نے جو دہشت گرد ہے، اس بندے کو آپ نے نہیں پکڑنا جو اس ملک کے اندر دہشت گردی پھیلا رہا ہے، اس بندے کو آپ نے نہیں پکڑنا جو اس ملک کے اندر روبریاں کر رہا ہے، جو اس ملک کے اندر ڈاکے ڈال رہا ہے، جو اس ملک میں ڈاکوؤں کی طرح بیہیو کر رہا ہے، اس بندے کو آپ نے نہیں پکڑنا جو بینکوں کو لوٹ رہا ہے، اس بندے کو آپ نے نہیں پکڑنا جو ٹرک لوٹ رہا ہے، 720 بوریاں آٹے کا لے کے جا رہا ہے، اس کو آپ نے نہیں پکڑنا۔ آپ نے اس کو نہیں پکڑنا جو بچوں کے گلے کاٹ رہا ہے، آپ نے اس کو نہیں پکڑنا۔ آپ نے اس کو نہیں پکڑنا جو بچوں کے اوپر گولیاں برسا رہا ہے، آپ نے اس کو نہیں پکڑنا۔ آپ نے اس کو نہیں پکڑنا جو احتجاج میں لوگوں کے اوپر شرن کرے، نہیں۔ آپ نے بس صرف اتنا کرنا ہے کہ آپ نے جو لوگ احتجاج کے لیے جب نکلے نا، تو ان میں سے لوگ پکڑ کے ان کو جیل میں ڈالو، اتنا آپ نے کرنا ہے، بس یہ آپ کا فرض ہے، اس سے زیادہ آپ کا فرض نہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے چینل کا بھی اللہ